पुलिस पूछती है कि ये तुम क्या कर रहे थे, ये सब क्या चल रहा था। दादा कहता है मेरी बीवी कोई नहीं, मेरे पुੱਤਰ ਦੀ ਵੀ बीवी कोई नहीं, ਉਹਦੀ ਵੀ बीवी मर गई, मेरी भी बीवी मर गई, ਤੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਇਹੋ ਇੱਕ ਕੁੜੀ ਸੀ ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਰ ਆਪਸ਼ਨ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀ ਕੁੜੀ ਨਾਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਆਏ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੁਝ ਕੀਤਾ। ये दादा की स्टेटमेंट है। एक बाप है, बेटी है और दादा है। जो बाप है वो अपनी बेटी के साथ ज्यादती करता है अपनी बीवी के फौत हो जाने के बाद। जो दादा है वो अपनी पोती के साथ ज्यादती करता है। ना दादा ने लिहाज किया अपनी पोती का, ना बाप ने लिहाज किया अपनी बेटी का। 18 साल उसकी उम्र है। वो अपने दादा से कहती है कि आप ये मेरे साथ क्या कर रहे हैं। वो कहते हैं तुम्हें इस चीज का नहीं पता, ऐसे ही होता है, दादा अपनी पोती के साथ ऐसे ही करते हैं। और जो दादा है वो ये रोज एक रवायत बना लेता है कि रोज ये सब कुछ करना है। ये बाप मजदूरी करता है, सारा दिन घर में होता नहीं, बाप आता है, बाप को कहती है कि बाबा जो दादा है वो मेरे साथ ये सब कुछ कर रहा है, मुझे बताएं कि मैं क्या करूं। बाप की आगे से स्टेटमेंट होती है कुछ नहीं होता, तुमने ये बात किसी को नहीं बतानी है। दिन में बाप कर रहा है, रात में दादा कर रहा है, दोनों की बारियां लगी हुई हैं और वो एक 18 साल की लड़की को लड़की नहीं कोई जानवर समझ रहे हैं। 2 महीने तक ये सब कुछ चलता रहता है। अस्सलाम वालेकुम जी, आज जो आपको मैं वाकया बताने जा रही हूँ फैसलाबाद का अफसोसनाक बदतरीन, जिसको सुनने के बाद यकीन करें कि रिश्तों के ऊपर एतबार करने को दिल ही नहीं करता। ये ज़रूरी नहीं होता कि इस तरह की चीज़ें सुनने के बाद हम लोग समझें कि तमाम तर रिश्ते ऐसे हैं, लेकिन जो चीज़ें सामने आती हैं उनको बताने का मकसद सिर्फ इतना होता है कि हम लोग अपने रिश्तों के ऊपर किस हद तक भरोसा कर सकते हैं, किस तरह से हम लोग अपनी इस्लाह कर सकते हैं। अब ये वाक़या फैसलाबाद का एक इलाका है मक्कू वाला, और जो पुलिस स्टेशन है वो इसको लगता है कुड़ियाँ वाला का। एक बाप है, बेटी है और दादा है। जो बाप है वो अपनी बेटी के साथ ज़्यादती करता है अपनी बीवी के फौत हो जाने के बाद। जो दादा है वो अपनी पोती के साथ ज़्यादती करता है। अब मामला किस तरह से ये होता है, हालात किस तरह इस तरह के बन गए कि ना दादा ने लिहाज किया अपनी पोती का, ना बाप ने लिहाज किया अपनी बेटी का। अब जो वालिद है, जो बाप है, उसका नाम है मोहम्मद सलीम, और जो दादा है उसका नाम है हनीफ। इनकी बीवी है, मतलब कि असलम की जो बीवी है उसका नाम है रमज़ाना, और इनकी एक बेटी है उसकी उम्र है 18 साल, उसका नाम है मदीहा। अब जो रमज़ाना है, अब ये 4 अफराद हैं, इस घर में रहते हैं 4 अफराद, दादा, बेटा, उसकी बीवी और उसकी बेटी, इकलौती बेटी है। रमज़ाना जो है उसको हो जाता है कैंसर, और वो कैंसर की बीमारी से लड़ के आखिरकार वफ़ात पा जाती है। बहुत उसका इलाज करवाया जाता है, कोई ऐसे ये बहुत ज़्यादा अमीर तरीन लोग नहीं हैं, लेकिन उसका इलाज करवाने की हर तरह की कोशिश करते हैं, लेकिन वो कैंसर से लड़ते लड़ते एट द एंड इस दुनिया से चली जाती है। अब घर में रह गया बाप, बेटी और दादा। अब ये 3 लोग हैं, 3 लोगों के फैमिली पर ये मुश्तमिल ये एक घराना है। अब रिश्तेदार आए, जिस तरह भी रसूमात होती हैं फौतगी के बाद, कुल चलीसवा ये सब कुछ हुआ। रिश्तेदारों ने आखिरकार अपने घर वापस जाना होता है, रिश्तेदार घर चले जाते हैं, पीछे के तीनों अकेले रह जाते हैं। जो दादा है उसकी सबसे पहले अपनी पोती पर नीयत ख़राब होती है और अपनी पोती के साथ वो करता है ज़्यादती। पोती बड़ी हैरान होती है, मदीहा बड़ी परेशान होती है। 18 साल उसकी उम्र है, शऊर रखती है, अक्ल रखती है, रिश्तों का पता है उसको। वो अपने दादा से कहती है कि आप ये मेरे साथ क्या कर रहे हैं। मेरी वालदा ने मुझे कहा था कि बेटा कुछ भी हो जाए ज़िंदगी में हमेशा अपनी इज़्ज़त की हिफाजत करना, आप ये मेरे साथ क्या कर रहे हैं, आपको रिश्तों का एहतराम नहीं है, मैं आपकी पोती हूँ। वो कहता है तुम्हें इस चीज़ का नहीं पता, ऐसे ही होता है, दादा अपनी पोती के साथ ऐसे ही करते हैं, और ये कल्चर है, ये करना ही होता है। वो बड़ी परेशान होती है कि मेरी माँ ने तो मुझे कभी इस तरह की कोई बात नहीं बताई। अगर आप लोग शहरों की निस्बत देहात की तरफ चले जाएं, इस तरह के इलाकों की तरफ चले जाएं, तो वहाँ पर जो लड़कियाँ हैं वो उतना शौर नहीं रखती जितनी एक शहर की लड़की को सेंस होती है रिश्तों की, या उसको पता होता है कि कौन मेरे साथ क्या कर रहा है। खैर बहुत परेशान होती है, मेरा दादा होकर ये मेरे साथ क्या कर रहा है। और जो दादा है वो ये रोज़ का एक जो है ना एक रवायत बना लेता है कि रोज़ ये सब कुछ करना है। परेशानी की आलम में अपने बाप को बताती है। बाप मजदूरी करता है, सारा दिन घर में होता नहीं, बाप आता है, बाप के साथ बात करती है कि मेरा मुहाफिज है, मेरा बाप है, ये पूछेगा अपने बाप से। बाप को कहती है कि बाबा जो दादा है वो मेरे साथ ये सब कुछ कर रहा है, मुझे बताएं कि मैं क्या करूं, आप दादा से बात करें, वो मेरी इज़्ज़त जो है मेरी इज़्ज़त के साथ खेल रहा है। बाप की आगे से स्टेटमेंट होती है कुछ नहीं होता, ये सब ऐसे ही होता है, तुम इस चीज़ की फ़िक्र ना करो, मैं उसके साथ बात करूँगा। अब ये मुहाफिज है, ये इकलौती बेटी है 18 साल की, उसको ये जवाब दे रहा है कि कुछ नहीं होता, तुम परेशान ना हो, मैं बात करूँगा तुम्हारे दादा से।
اگلے دن دوبارہ مزدوری پر چلا جاتا ہے، رات گئے گھر واپس آتا ہے، اپنی بیٹی کو کمرے میں لے جاتا ہے اور اپنی بیٹی کے ساتھ وہ سب کچھ کرتا ہے جو اس کا باپ کر رہا ہوتا ہے، وہ سب کچھ کرتا ہے۔ اب بیٹی اپنے باپ کی طرح دیکھ رہی ہے، وہ کھلائی ہوئی ہے کہ میرا دادا بھی یہ سب کچھ کر رہا ہے، میرا باپ بھی یہ سب کچھ کر رہا ہے، میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے یہ؟ اپنے باپ کو کہتی ہے یار میرے ساتھ کیوں کر رہے ہیں آپ لوگ یہ سب کچھ، میرے ساتھ کیوں کر رہے ہیں؟ وہ کہتا ہے کہ تم نے یہ بات کسی کو نہیں بتانی ہے، یہ سب ایسے ہی چلے گا، تم نے پریشان نہیں ہونا۔ دن میں باپ کر رہا ہے، رات میں دادا کر رہا ہے، دن میں باپ کر رہا ہے، رات میں دادا کر رہا ہے، دونوں کی باریاں لگی ہوئی ہیں، اور وہ ایک 18 سال کی لڑکی کو لڑکی نہیں کوئی جانور سمجھ رہے ہیں۔ اب جو دادا ہے وہ اس کو دوائی لا کر دیتا ہے۔ کتنا کو یہ بدبخت ہوگا، کتنا یہ، میں اس کو کیا اب اس ٹائم پر اس کو میں گالی دوں، آپ سب لوگ اس کو گالی دے رہے ہوں گے سن کر۔ اب اس کو گولیاں لا کر دیتا ہے کہ کہیں میری پوتی کو حمل نہ ہو جائے میرا، اس وجہ سے اس کو گولیاں کھلاتا ہے۔ وہ کہتی ہے آپ مجھے یہ کس چیز کی گولیاں لا کر دے رہے ہیں، میں بیمار نہیں ہوں، مجھے کچھ نہیں ہے۔ وہ کہتا ہے میں تمہیں یہ اس لیے لا کر دے رہا ہوں کہ کہیں تم ماں نہ بننے والی ہو جاؤ۔ اس کو گولیاں زبردستی کھلاتا ہے، اس کو مارتے ہیں، پیٹتے ہیں، اس کا گلا دباتے ہیں، جب تک گولی اس کے گلے سے اندر وہ نگل نہیں لیتی تب تک اس کا گلا دباتا ہے، مارتا ہے، بال کھینچتا ہے، تشدد کا نشانہ بناتے ہیں۔ 2 مہینے تک یہ سب کچھ چلتا رہتا ہے۔ 2 ماہ تک مدیحہ کے ساتھ کبھی باپ اس کا کر رہا ہے، کبھی اس کا دادا کر رہا ہے، کبھی باپ کر رہا ہے، کبھی دادا کر رہا ہے، گولیاں اس کو کھلائی جا رہے ہیں اور اپنی ہوس پوری کیے جا رہے ہیں۔ کچھ دن گزرتے ہیں، 2 ماہ کا عرصہ تقریباً گزرتا ہے۔ مدیحہ کے کچھ رشتہ دار ہیں وہ وہاں پر آتے ہیں ملنے، مدیحہ کو دیکھتے ہیں، بچی کی چال ڈھال میں فرق ہے، اس کے چہرے کے اوپر رونق نہیں ہے، پریشان ہے، وہ کھلائی ہوئی ہے۔ اب اس کی ایک رشتہ دار ہے جس کا نام ہے پروین، وہ مدیحہ سے پوچھتی ہے کہ بٹھاتی ہے پاس، وہ کہتی ہے بیٹا کیا بات ہے، تم وہ کھلائی ہوئی ہو، تمہاری صحت بھی اس طرح کی نہیں ہے، تمہاری چال ڈھال اس طرح کی نہیں ہے، سب خیریت ہے، گھر میں کچھ ہوا ہے؟ وہ پریشانی کی عالم میں، اس ٹائم اس کا باپ اور دادا دونوں گھر نہیں ہوتے، وہ پھٹ پڑتی ہے اپنی اس رشتہ دار کے سامنے اور وہ سارا واقعہ، سارا جو کچھ اس کے ساتھ ہوتا ہے 2 مہینے میں، وہ رو رو کے چیخ چیخ کر بتاتی ہے کہ یہ لوگ مجھے مارتے ہیں، گھر کو تالا لگا کر چلے جاتے ہیں، مجھے انہوں نے قید کر کے رکھا ہوا ہے، میرے پر تشدد کرتے ہیں، میرے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، مجھے بتائیں میں کیا کروں، میں کہاں جاؤں؟ میری والدہ نے تو مجھے اس طرح کا کچھ نہیں بتایا تھا اپنی زندگی میں، مجھے بتائیں وہ کیا، میں یہاں پر کیا کروں؟ اب وہ پروین بڑی پریشان ہوتی ہے، سمجھدار خاتون ہوتی ہے، وہ کہتی ہے تم پریشان نہ ہو، میں تمہیں یہاں سے لے جاؤں گی۔ ان کی آنے کا انتظار کرتی ہے، شام ہو جاتی ہے اور وہ مدیحہ کو اپنے ساتھ بڑے طریقے سے، شور نہیں کرتی ہے، بڑے طریقے سے مدیحہ کو وہاں سے لے کر جاتی ہے کہ میں اس کو کچھ دن کے لیے اپنے ساتھ لے کے جا رہی ہوں۔ پولیس اسٹیشن پیش ہو جاتی ہے، پولیس اسٹیشن جا کے سارا وقوعہ مدیحہ بتاتی ہے، نامزد دونوں کو کرتی ہے، اپنے باپ کو بھی اور اپنے دادا کو بھی۔ نامزد FIR ہوتی ہے اور پولیس جو ہے وہ فوری FIR کے فوری بعد جو ہے وہ ریڈ کرتی ہے۔ جو اس کا باپ ہے وہ مفرور ہے، باپ گھر پر موجود نہیں ہوتا۔ دادا جو ہے جس کو آپ لوگ اسکرین پر ساتھ ساتھ دیکھ رہے ہیں، دادا جو ہے وہ گرفتار ہو جاتا ہے۔ اب گرفتار ہو گیا، دادا سے انویسٹیگیشن سٹارٹ ہو گئی پولیس کی۔ پولیس پوچھتی ہے کہ یہ تم کیا کر رہے تھے، یہ سب کیا چل رہا تھا، تمہیں شرم نہیں آتی، تم کس رشتے کے ساتھ کیا کر رہے تھے؟ اب دادا کی سٹیٹمنٹ سن لیں۔ دادا کہتا ہے میری بیوی کوئی نہیں، میرے پتر دی بھی بیوی کوئی نہیں، ان دی بھی بیوی مر گئی، میری بھی بیوی مر گئی، تو ساڈے گھر ਇਹੋ ਇੱਕ ਕੁੜੀ ਸੀ ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਰ ਆਪਸ਼ਨ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ। अपने घर की कुड़ी नाल कर रहे, थानू की मसला है, थोड़े घर आए हैं, थोड़े नाल कुछ किया। ये दादा की स्टेटमेंट है, उस सफाक इंसान की ये स्टेटमेंट है कि साढ़े कोल एक ही ऑप्शन सी, साढ़े कोल होर कुड़ियां कोई नहीं, कोई ऑप्शन नहीं हैगी, तो असी होर की करदे, असी इहो ही करना सी, तो तुसी सानू की साडा हुण तुसी करना है, असी अपने घर दा मामला है, असी घर ही समेट लवांगे। खैर वालिद जो है उसका मफरूर है भी, वालिद क्या कहेंगे उसको तो हवस का पुजारी कहेंगे, उसको जिसको रिश्तों की तमीज़ नहीं है, जिसने अपनी ही पैदा की हुई बेटी के साथ ये सब कुछ किया है, उसको वालिद हम लोग किस तरह कह सकते हैं। अब जो मदीहा है उसका मेडिकल होगा प्रॉपर, जो भी होता है, अल्लाह ना करे कि मदीहा जो है वो हामला हो। अगर वो हामला होती है तो इस बच्चे, अगर हम लोग कानूनी तौर पर देखा जाए तो इस बच्चे को अबॉर्ट करवाने की कोई ऑप्शन नहीं होती है, बच्चे को पैदा ही करना होता है। बच्चा पैदा होता है, उसका DNA टेस्ट करवाया जाता है और उसके बाद पता लगता है कि ये किसका है। अल्लाह ना करे ऐसा हो, अगर ऐसा हुआ तो उस बच्चे को पैदा किया जाएगा, उस बच्चे का टेस्ट करवाया जाएगा और पता लगेगा कि वो बाप का है या दादा का है। शर्म का मुकाम है हम लोगों के लिए कि हम लोग किस तरफ चल पड़े हैं। इन चीज़ों को बताने का मकसद सिर्फ इतना है कि हम लोग अपने इन रिश्तों के ऊपर बड़ा भरोसा करते हैं, लेकिन वक्त नहीं रह गया इस तरह के रिश्तों के ऊपर भरोसा करने का, इस तरह के रिश्तों के पास अपनी बेटियों को छोड़ने का वक्त ही नहीं रह गया। ये जाहिल लोग हैं
میں نہیں سمجھتی کہ ایک باشعور ایک پڑھا لکھا انسان اپنی بیوی کے ساتھ، اپنی بیٹی کے ساتھ، اپنی پوتی کے ساتھ، اپنی بہن کے ساتھ اس طرح کا کچھ کرے گا. لیکن یہ جاہل لوگ ہیں، یہ ان پڑھ لوگ ہیں، ان کو رشتوں کی تمیز نہیں ہے. ان کو بچپن سے ان کی تربیت ہی اس طرح سے نہیں ہوئی کہ ان کو رشتوں کا بتایا جاتا ہے، ان کو رشتوں کی تمیز بتائی جاتی ہے، ان کو محرم غیر محرم کا فرق بتایا جاتا. یہ تھا جی فیصل آباد کا وقوعہ، اور امید کرتے ہیں ہم کہ مدیحہ جو ہے اس کو انصاف ملے. اس نے 2 مہینے بڑی اذیت کاٹی، ایک ماں کا دکھ کاٹا، ماں اس دنیا سے چلی گئی، اس کے بعد اس نے ان رشتوں کا اصل روپ دیکھا کہ میرا باپ میرے محافظ میرے ساتھ کیا کر رہا ہے، میرا دادا میرا محافظ میرے ساتھ کیا کر رہا ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ جو مدیحہ ہے اس کو انصاف ملنا چاہیے. پروین نے بہت اچھا کردار ادا کیا اس پورے کیس میں. امید کرتے ہیں کہ مدیحہ کو انصاف ملے اور آنے والی زندگی جو ہے وہ مدیحہ کی بہتر ہو سکے. اجازت دیں، اللہ حافظ.